आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात, कौमी सलामती और खित्ते की सिक्योरिटी से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। मुलाकात में पाक फौज के पेशावराना उमूर पर भी बातचीत हुई। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस में अहम पेशरफ्त, इलेक्शन कमीशन का रोजाना की बुनियाद पर तहकीकात का फैसला। स्क्रूटनी कमेटी 26 नवंबर से रोजाना तहकीकात करेगी। तहरीक इंसाफ का भी नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर तहकीकात के लिए दरख्वास्त दायर करने का फैसला। जराये के मुताबिक फारूक हबीब इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर करेंगे। तहरीक इंसाफ के 23 अकाउंट्स ऐसे हैं जो इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट नहीं किए गए। एहसन इकबाल का कहना है नया पाकिस्तान बनाने के नाम पर बैरून मुल्क से रुकूम ली गई। फॉरेन फंडिंग केस को मुख्तलिफ हीलो बहानों से इल्तवा का शिकार किया जा रहा है। केस का ओपन ट्रायल किया जाए। नून लीग का कोई अकाउंट अनरिपोर्टेड नहीं। माजी में टीटी के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई। रहनुमा तहरीक इंसाफ फारूक हबीब का कहना है दूसरी जमातों ने अपने फंड्स के जराए कभी नहीं बताए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को भी राह फरार नहीं मिलना चाहिए। स्क्रूटनी कमेटी पीपल्स पार्टी और नून लीग के केस भी देखे। तहरीक इंसाफ पर जो केस हैं वो बदनीयती की बुनियाद पर बनाए गए। दूसरों को चोर कहने वाले खुद एहतसाब से भाग रहे हैं। फजल रहमान कहते हैं हुकूमती रिट खत्म हो गई, इदारों ने भी मान लिया। इमरान खान कुर्सी पर काबिज है, तहरीक अब बाजारों तक जाएगी। इमरान खान को इस्तीफा देना ही पड़ेगा। उधर फिरदौस आशिक अवान कहती हैं राहबर कमेटी की खुद राहबरी की जरूरत है। कमेटी शोर मचाएगी तो शोर फिल्म का फ्लॉप शुरू हो जाएगा। जुडिशल कमीशन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 नए जज तैनात करने की मंजूरी दे दी। बलोचिस्तान से गुलाम आजम कमरानी, इस्लामाबाद से फयाज अहमद जुमरान और सिंध से लुबना परवेज शामिल। चीफ जस्टिस की सरबराही में जुडिशल कमीशन ने मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी को भिजवा दिया। एमक्यूएम ने नाराजगी दूर करने के लिए फंड्स मांग लिए। हैदराबाद यूनिवर्सिटी के भी फौरी कयाम का मुतालबा कर दिया। हुकूमती कमेटी और एमक्यूएम रहनुमाओं की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। जराये के मुताबिक एमक्यूएम का वफ्द तरक्याती मंसूबों की फहरिस्त के साथ पीर को दोबारा हुकूमती कमेटी से मिलेगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही की वजीर आला से मुलाकात। उस्मान बुज़दार का कहना है गलत फहमियां पैदा करने की साजिशें करने वाले कभी कामयाब नहीं होंगे। परवेज इलाही बोले कोई गलत फहमी में ना रहे, तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं, इत्तेहाद में रखना डालने की ख्वाहिश दिलों में ही रह जाएगी। मेडिकल बोर्ड का आसिफ जरदारी को मुकम्मल आराम का मशवरा। साबिक सदर का शुगर लेवल नॉर्मल करने के लिए इंसुलिन में इजाफा। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम को बिजली के झटके। फी यूनिट कीमत में 1 रुपये 82 पैसे इजाफा। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। इत्तलाक आइंदा माह के बिलों पर होगा। उधर बिजली चोरी की रोकथाम के दावे धरे के धरे रह गए। बिजली चोरी रोकने के लिए कौमी सतह पर सिर्फ 0.61% कामयाबी हुई। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी का रुझान। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 936 पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 37,101 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। दौरान कारोबार मार्केट में 2.5% से जायद की कमी। जिंदा दिलों का शहर, फजाई आलूदगी का कहर। लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन गया। गुलबर्ग में सबसे ज्यादा आलूदगी 651 पॉइंट्स तक जा पहुंची। पंजाब असम्बली के गिरदो नवाह में 646 पॉइंट्स। अपर माल में फजाई आलूदगी 485 पॉइंट्स रिकॉर्ड की गई। स्मॉग बढ़ने पर कल लाहौर, फैसलाबाद और गुजरावाला में तालीमी इदारे बंद रखने का फैसला।
کینگروز کے خلاف ٹیسٹ کا میدان، شاہین بھر نہ سکے اونچی اڑان۔ برسبن ٹیسٹ کے پہلے دن پاکستانی ٹیم 240 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اسد شفیق کے سوا کوئی بڑی اننگز نہ کھیل سکا۔ اظہر علی 39، شان مسعود نے 27 رنز بنائے۔ بابر اعظم 1 رن بنا سکے۔ آسٹریلیا کے سٹارک کی 4، کمنس کی 3 وکٹ۔ ادھر 16 سالہ نسیم شاہ آسٹریلیا میں ڈیبیو کرنے والے کم عمر ترین بالر بن گئے۔ اور ہماری جماعتیں کسی بیرونی لابی کے ہاتھوں ہائی جیک نہ ہو جائیں یا بیرونی عناصر ہماری جماعتوں کے اندر فنڈنگ کے ذریعے اپنے ایجنڈاز امپوز نہ کر سکیں۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان اور جو ہمارے ملک کے قوانین ہیں وہ تمام سیاسی جماعتوں کو پابند کرتے ہیں کہ وہ تمام بیرونی ٹرانزیکشنز کو ٹرانسپیرنٹ انداز میں کریں۔ جو بھی بیرونی فنڈنگ انہیں موصول ہوتی ہے اسے شفاف انداز میں رپورٹ کریں تاکہ ہماری سیاست اور ہماری جمہوریت بیرونی اثرات سے آزاد ہو کے قومی مفاد کے اندر کام کر سکے۔ مجھے اس بات پہ بہت افسوس ہے کہ وہ جماعت اور وہ لیڈر جو سب کے اوپر کردار کشی کر کے، کیچڑ اچھال کے اور خود کو مسٹر کلین ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ جماعت کے جس نے کرپشن کے اوپر اپنا پورا بیانیہ بلڈ کیا، آج یہ معلوم ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سیاست میں سب سے زیادہ کرپشن کی وہ خود مرتکب ہوئی ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ 5 سالوں سے کیس الیکشن کمیشن میں چل رہا ہے جس کو ہیلے بہانے سے، مختلف قانونی ہتھ کنڈوں سے التوا کا نشانہ رکھا گیا، اور الیکشن کمیشن کو کوشش کی گئی کہ آزادانہ طور پہ اس پر فیصلہ کرنے سے روکا جا سکے۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کل حکومت کی مشیر نے اپوزیشن پہ الزام لگایا کہ ہم الیکشن کمیشن پہ کسی طرح اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم تو صرف یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ معاملہ جو 5 سال سے زیر غور ہے اس کا فیصلہ کیا جائے۔ حکومت ایک میتھڈ کے ذریعے، حکومت ایک حکمت عملی کے ذریعے، تحریک انصاف ایک سوچی سمجھی سازش کے ذریعے الیکشن کمیشن کو آزادانہ کام کرنے سے روکتی رہی ہے۔ الیکشن کمیشن پہ اپوزیشن اثر انداز ہونے کی کوشش نہیں کر رہی، بلکہ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن پر مختلف قانونی ہتھ کنڈوں کے ذریعے اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے۔ اور اب ہمیں سمجھ آیا ہے کہ کیوں کر تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے 2 ممبروں پر اتفاق رائے کرنے سے رک رہی تھی، کیوں کر وہ 2 ممبران الیکشن کمیشن کی تقرری پر اتفاق رائے کو روک رہی تھی، کیونکہ وہ الیکشن کمیشن کو نامکمل کر کے، ادھورا کر کے اس کے مواخذے سے بچنا چاہتی تھی۔ اور اب وہ انتظار کر رہی تھی کہ 6 دسمبر کو چیف الیکشن کمشنر کی مدت مکمل ہو جائے تو 5 میں سے 3 ممبران جب غیر حاضر ہوں گے تو وہ یہ نقطہ اٹھا سکے گی کہ اب الیکشن کمیشن نامکمل ہو گیا ہے، اس کے اکثریت ممبران موجود نہیں ہیں، لہٰذا یہ کسی قسم کی کارروائی کرنے کا مجاز نہیں ہے۔ اس مقصد کے پیش نظر ہم نے کل الیکشن کمیشن میں استدعا جمع کرائی کہ چیف الیکشن کمیشن کے ٹینیور کے دوران، جبکہ الیکشن کمیشن 40 سے زیادہ میٹنگز کر چکا ہے اس معاملے کی، ہماری خواہش ہے اور درخواست ہے کہ اسے مکمل کیا جائے۔ آج حکومتی ایک نمائندے نے ہم پر بھی الزام لگایا، میں ریکارڈ پہ بحیثیت سیکرٹری جنرل کہنا چاہتا ہوں
کہ مسلم لیگ نون کا کوئی اکاؤنٹ ان رپورٹڈ نہیں ہے. تحریک انصاف کے 23 اکاؤنٹ ایسے ہیں جو الیکشن کمیشن کو رپورٹ نہیں کیے گئے اور اسٹیٹ بینک نے ان کی تصدیق کی ہے کہ وہ تحریک انصاف کے مختلف رہنما ان اکاؤنٹس کو آپریٹ کرتے ہیں جن اکاؤنٹس میں ملینز آف ڈالرز کی